बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल और मैं हूं रियाज बलोच। आज के व्लॉग में मैं नेशनल के अलावा इंटरनेशनल न्यूज़ भी आपसे जो है वो शेयर करूंगा। सबसे पहले मेरे पास एक वीडियो है, आप पहले इस वीडियो को गौर से देखें। ये पंजाब पुलिस की बावर्दी एक नौजवान की वीडियो है, इस वीडियो को देखें। ये जी डीएचए में एक डीआईजी साहब का घर है, जिसमें एक यूनिफॉर्म बेचारा मुलाजिम कांस्टेबल उनके घर के जो जंगले को साफ कर रहा है, मट्टी साफ कर रहा है उससे। और ये अनफॉर्चुनेट है कि जो पंजाब पुलिस के ऑफिसर्स हैं वो अपने सबऑर्डिनेट्स की इज्जत नहीं करते। ये इस मकसद के लिए सीएम साहिबा, आईजी साहब ये बंदे भर्ती नहीं हुए बेचारे। ये जिस ड्यूटी के लिए, उनकी ड्यूटी ये नहीं है कि ये डीआईजी साहब घरों की खिड़कियां और ये जंगले साफ करें पब्लिकली और यूनिफॉर्म में। आप अपने ये जवान है, इनको खुद इज्जत दें, इस यूनिफॉर्म को इज्जत दें, लोग भी इज्जत इनकी करें। नाज़रीन, ये वीडियो आपने देखी, आपने देखा, अपनी आंखों से देखा, और इसमें जो आवाज है वो भी आपने आपको आवाज सुनी, वो आपने अपने कानों से सुनी। आंखों से देखा, कानों से आवाज सुनी। उसमें क्या है, पंजाब पुलिस का एक जवान बावर्दी है और एक डीआईजी साहब के घर में, निजी घर में, वो उसकी सफाई कर रहा है, ग्रिल वगैरह की है। वो कम अज कम इतना जरूर ख्याल करना चाहिए कि अपनी वर्दी को इज्जत दे। आईजी पंजाब साहब, मैं आपसे मुखातिब, आप माशाल्लाह बहुत ही मेहनती, बहुत ही टैलेंटेड, बहुत ही जबरदस्त किस्म के बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर हैं और ये आपने साबित किया है। ये वीडियो पहले भी सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है, आज हमारे जरिए आप तक पहुंचेगी। हम ये देखेंगे कि आप इस पर क्या एक्शन लेते हैं। अफसर बेशक वो हमारे एक दोस्त हैं, यूट्यूबर अजीजुल्लाह खान साहब, वो पुलिस डिपार्टमेंट को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। अजीज खान साहब, माजरत के साथ, एक नूरी और एक नारी मखलूक। वो नूरी मखलूक ऊपर वालों को जो है, जो एएसपी से भर्ती होकर जाते हैं, और नारी जो है ये कांस्टेबल, एएसआई सब इंस्पेक्टर, और फिर ये आगे रैंक कर जाते हैं, बेशक एसपी तक भी चले जाएं, इनको ये नारी कहते हैं। नूरी और नारी, ये जाहिर बात है जिनके घर में सफाई हो रही है, ये बकौल अजीजुल्लाह खान एडवोकेट और साबिक डीएसपी साहब, उनके हवाले से ये नूरी मखलूक का बंगला होगा और नारी जो है उसको साफ कर रही है। तो ताहम मुझे उम्मीद है आईजी पंजाब से कि इस पर जरूर कोई एक्शन होगा। अब दूसरी हम एक आपको वीडियो कुरम के इलाके की, जो वहां पर कशीदगी जारी है और उसके बाद जो लोगों को दरपेश है, मुश्किलात दरपेश हैं आने जाने में, उसके हवाले से ये वीडियो देख। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी। ये कुरम में जारी कशीदगी के बायस जो आमदोरफ्त में मुश्किलात हैं, उसकी वजह से पारा चनार से परवाज के जरिए 52 अफराद को जो है पेशावर मुंतकिल किया गया है, जिनमें 14 ऐसे अफराद हैं जो मरीज हैं। ये हुकूमत केपीके ने जो है वहां पर ये हेलीकॉप्टर जो है मुहैया किया है और वो रेस्क्यू करके वहां से लोगों को बाहर निकाल रहे हैं, ताकि वहां जो कुरम में जारी कशीदगी है उसका वो निशाना ना बने, और जो बीमार लोग हैं वो अस्पताल में नहीं जा सकते, उनको पेशावर में बेहतर इलाज की सहूलियात मिले। ये एक अच्छी चीज है। दूसरी, अब हमारे पास अगली एक बड़ी खबर है कि वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ ने एक कमेटी जो है वो फौरी तौर पर बना दी है, और उस कमेटी में अपोजिशन और हुकूमत के लोग शामिल हैं, जो मुज़ाकराती कमेटी कहलाएगी, जो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान आपस में मुज़ाकरात करेंगे। अब इसके जो सरबराही है वो स्पीकर कौमी असम्बली करेंगे, और स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कल सुबह 11:30 बजे अपने चैम्बर में, पार्लियामेंट हाउस में, इसका इजलास पहला जो है वो तलब कर लिया है। और उनका कहना है कि इंशाल्लाह हम नेक नियति से दावत दे रहे हैं अपोजिशन को, और इंशाल्लाह मसाइल का हल निकलेगा। और इस पर जो है चेयरमैन जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गोहर, उन्होंने भी खुश आइंद करार दिया है। उन्होंने कहा कि ये बेहतरीन जो है कमेटी होगी और इसमें सीनियर लोग हैं और मुखलिस लोग हैं। इंशाल्लाह अल्लाह करेगा ये कोई ना कोई अच्छे हल निकल जाएंगे मुल्क के लिए और दोनों जमातों के लिए, सियासी फिजा के लिए ये बेहतरीन जो है मामलात हो जाएंगे। इंशाल्लाह हमारी भी दुआ है कि ऐसा हो जाए। अब हमारे पास खबर ये है कि जुडिशियल कमीशन में नए रूल्स की हतमी मंजूरी दे दी गई है।
وہ کیا ہے جی؟ وہ یہ ہے کہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے 3 نام جایا کریں گے، اور اگر ان 3 ناموں میں سے کسی سینئر جج کو ہٹا کر کسی جونیئر کو بنایا جائے گا تو اس کی وجوہات باقاعدہ بتائی جائیں گی۔ 3 نام جایا کریں گے، اور اس کے علاوہ دوسرا یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں جو جج کی تعیناتی ہوگی اس کے لیے ہائی کورٹ سے 5 ججز کے نام مانگے جائیں گے، اور پھر وہی طریقہ کار جو پہلے آپ کو بتایا چیف جسٹس کے لیے وہ سارا ہوگا۔ نئے ایڈیشنل ججز کے لیے میڈیکل ٹیسٹ جو ہے وہ ختم کر دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی امیدوار کی انٹیلیجنس رپورٹ، پہلے یہ ہوتی تھی مختلف اداروں سے، ISI، IB، MI اور اسپیشل برانچ، سیکورٹی برانچ، یہ وہ سارے ادارے، ان سے ایک جو ہے امیدوار کی پوری رپورٹ لی جاتی تھی۔ تو اب یہ کمیشن کی ثوابدید ہے کہ وہ کسی امیدوار کی انٹیلیجنس رپورٹ لے یا نہ لے، ویسے ہی اس کو جو ہے وہ بھرتی کر لے۔ یہ ایک نیوز تھی ہمارے پاس۔ اب ہمارے پاس ایک بین الاقوامی خبر ہے، اور وہ ہے پاکستان کے حوالے سے۔ پاکستان میں کوئی بھی جنگ نہیں، مگر پھر بھی پاکستان کی بین الاقوامی صحافیوں کی جو تنظیم ہے بین الاقوامی، اس نے یہ RSF اس کا نام ہے، اس نے غزہ کے بعد پاکستان کو صحافیوں کے لیے دوسرا بڑا خطرناک ملک جو ہے وہ قرار دے دیا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ RSF کی حالیہ رپورٹ کے مطابق پاکستان کو خطرناک ترین خطہ اس لیے قرار دیا گیا ہے کہ یہاں پر صحافیوں کو قتل کیا جاتا ہے، ان کو اغوا کر لیا جاتا ہے، ہراسانی کی جاتی ہے، ان پر مقدمات درج ہوتے ہیں، ان کو دھمکیاں دی جاتی ہیں، FIA کے ذریعے طلبیاں کی جاتی ہیں، ٹرولنگ کی جاتی ہے، اور اوپر سے یہ ہے کہ صحافیوں کی کوئی سنوائی بھی نہیں ہوتی۔ اس حوالے سے یہ صحافیوں کی انٹرنیشنل جو تنظیم ہے RSF، اس نے غزہ کے بعد پاکستان کو صحافیوں کے لیے خطرناک ترین جو ہے خطہ اور ملک قرار دیا ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ ان کی رپورٹ ٹھیک بھی ہے، میں اسے اتفاق کرتا ہوں۔ اس کے بعد یہ ہے کہ عمر ایوب صاحب نے، جو قائد حزب اختلاف ہیں قومی اسمبلی میں، انہوں نے ملٹری کورٹ سے جو سزائیں ہوئی ہیں پرائیویٹ افراد کی، ان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ زیر حراست افراد عام شہری ہیں، اور ان کی فوجی عدالت سے سویلینز کو سزاؤں کو اس کو فیصلے کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ سزائیں انصاف کے اصولوں کے منافی ہیں۔ یہ میں آپ کو واضح کر دوں کہ گزشتہ روز ملٹری کورٹ سے جو ہے مختلف جو حملہ کیسز سے GHQ وغیرہ، یہ وہ اس میں 10 سال سے لے کر 2 سال تک 15 سے 20 ملزمان کو جو ہے قید بامشقت کی سزائیں ہوئی تھی۔ تو اس پر یہ رد عمل آیا تھا، اور اس پر ISTR کی طرف سے بھی رد عمل آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو ہوا ہے وہ ٹھیک ہوا ہے، اور یہ لوگ انہوں نے جرائم کیے تھے تو ان کے یہیں پہ یہ ہونے تھے۔ اب یہ بتا دوں میں آپ کو کہ بشرا بی بی جو ہے، جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ بری ہو گئی ہیں، یہ ہو گئی، ان پر پہلے 23 مقدمات سامنے آئے تھے جس میں انہوں نے اپنی عبوری ضمانتیں کرائی تھی، مزید 10 مقدمات اور سامنے آ گئے۔ اب 33 مقدمات میں بشرا بی بی کو عبوری ضمانت ملی ہے، 33 مقدمات۔ اب یہ اندازہ کر لیں، 33 مقدمات، ایک بندہ ایک وقت میں 33 جگہ پہ کیسے پہنچ سکتا ہے، کیسے یہ جرم کر سکتا ہے؟ یہ پاکستان کا حال ہے، اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں سپورٹ کر رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کو، میں عام ایک انصاف کی بات کر رہا ہوں۔ اور یہ اگر PMLN کے ساتھ ہوا ہو، یا JUI کے ساتھ ہوا ہو، پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ ہوا ہو، MQM کے ساتھ ہوا ہو، یا دیگر کوئی بھی سیاسی جماعت ہے اس کے خلاف ہوا ہو، یہ مقدمات ہوئے، تو ہم اسی طرح اس کی مذمت کریں گے۔ اور جس طرح یہ میں نے بات کی ہے کہ 33 مقدمات جو ہے وہ درج کر لیے گئے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس آج کی سٹوری تھی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔